मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आज भी जो हमारा टॉपिक है वो दौलतमंदों के मतलब है। आज हम आपको जो किस्सा सुनाने जा रहे हैं वो क़ारून के मतलब है, जो बड़ा ज़्यादा मालदार था। बेशक क़ारून था, ये सूरत क़सस की आयत नंबर 76 है। बेशक क़ारून था, मूसा की कौम में से था। फिर इसने सरकशी की इन पर और हमने दे दिए थे इसे इतने ख़जाने कि इनकी चाबियाँ झुका देती थी एक ताकतवर जत्थे की कमरों को, कि सिर्फ उनकी हमने उसको इतना ज़्यादा माल दौलत दिए थे कि इस ख़जाने की जो चाबियाँ थीं, चाबियाँ ही सिर्फ जो वो एक ताकतवर जत्थे की कमरों को झुका देती थी। इतनी बड़ा दौलत और इतने अंबार थे दौलत के। जब कहा इसे इस कौम ने ज़्यादा होश ना हो, बेशक अल्लाह ताला दोस्त नहीं रखता इतराने वालों को। उसकी कौम ने जब उसको कहा कि ज़्यादा होश ना हो, बेशक अल्लाह ताला जो है फ़ख्र करने वाले दौलत पर, कि मैं बड़ा अमीर हूँ, बड़ा फ़ख्र है, फ़ख्र करने वालों को दोस्त नहीं रखता। और तलब कर इस माल ज़र से जो दिया है तुझे अल्लाह ताला ने आहरत का घर, और अल्लाह ताला से वो चीज़ तलब कर जो आहरत के घर में है, और ना फरमोश कर अपने हिस्से को दुनिया से, और एहसान किया कर गरीबों पर जिस तरह अल्लाह ताला ने तुझ पर एहसान किया है, और ना ख्वाहिश कर फितना व फसाद के मुल्क में, यकीनन अल्लाह ताला नहीं दो सकता फसाद बर्पा करने वाले को। और जिनको इल्म दिया गया था वो कहते थे कि अल्लाह ताला ने जो तुझे इतनी दौलत दी है तो गरीबों पर भी एहसान किया कर, और फितना मुल्क में फितना व फसाद ना कर। वो कहने लगे कि मुझे दी गई है ये इल्म की बदौलत जो मेरे पास है। क्या इस मगरूर को इतना इल्म भी नहीं कि अल्लाह ताला ने हलाक कर डाली इससे पहले कौमें जो इससे क़ुव्वत में कहीं सहत और दौलत जमा करने में कहीं ज़्यादा थी। वो कहता था कि ये मुझे एक इल्म की बदौलत, मेरे ही इल्म के बदौलत जो है दी है, इसमें अल्लाह ताला का कोई सरोकार नहीं, अमल दखल नहीं है। अल्लाह ताला कहता है कि मैंने इससे पहले जो है कई कौमें जो हैं वो हलाक कर दी जो दौलत में और कहीं ज़्यादा उनके पास दौलत बहुत ज़्यादा थी और क़ुव्वत में भी बहुत ज़्यादा थी, और नहीं दरियाफ़्त किए जाएंगे मुजरिमों से, और नहीं दरियाफ़्त किए जाएंगे मुजरिमों से इनके गुनाह। और अलगर्ज एक दिन वो निकला अपनी कौम के सामने बड़ी ज़ेबो ज़ीनत के साथ, और कहने लगे वो लोग जो आरज़ूमंद थे दुनियावी ज़िंदगी के, काश हमें भी इस किस्म का जलाल नसीब होता जिसे दिए गए थे क़ारून को, वाकई वो तो बड़ा खुश नसीब है। वो कहते थे कि जो दौलतमंद थे वो कहते थे कि इनसे जो है ना इनके गुनाहों के मतलब पूछा ही नहीं जाएगा। हालांकि अल्लाह ताला हर नेमत के मतलब आहरत में पूछेगा, और उसकी पकड़ बड़ी सख्त है। जो भी नेमतें हैं, ये दौलत भी नेमत है, जैसे ये फल रिज़्क़ अल्लाह ताला की नेमत है, हर चीज़ नेमत है, इस तरह दौलत भी नेमत है। नेमत को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। ये नहीं कि आप जो है वो सिर्फ मालों के ढेर ही लगाते रहें और इसमें से गरीबों को भी ना हिस्सा दें, कोई भी कुछ भी नहीं, ना ज़कात निकालें, ना कोई सदका, ना कोई कुछ, ना कोई कर्ज़ देने वालों को कर्ज़ दें जिसका सहत गुनाह है। अगर आप इस्तात रखते हैं किसी की मदद करने की और आप मदद उसकी ना करें तो आपके लिए आप गुनाहगार हैं। ये क़यामत में आपकी पूछ होगी इसके मतलब। अलगर्ज वो एक निकला अपनी कौम के साथ बड़ी ज़ेबो ज़ीनत के साथ, कहने लगे वो लोग जो आरज़ूमंद थे दुनिया की ज़िंदगी के, जो लोग दुनिया की ज़िंदगी के आरज़ूमंद थे, जो दुनिया की ज़िंदगी ही चाहते थे, वो कहने लगे कि ये तो बड़ा खुश नसीब है क़ारून के, इस काश के इस तरह का जाओ जलाल हमें भी नसीब होता। और कहा इन लोगों ने जिन्हें दुनिया की बेसबाती का इल्म दिया गया था, और उन लोगों ने कहा जिनको इल्म दिया गया था दुनिया से बेरग़बती का, तुम्हारी अक्ल पर अल्लाह का सवाब बेहतर है, कि जो तुम्हारी अक्ल है जो दुनिया की ज़िंदगी चाहते हो इस पर अल्लाह का सवाब बेहतर है। इसलिए कि जो ईमान ले आए, नेक अमल किए, और नहीं मरम्मत की जाती ये नेमत बजिस सब्र करने वालों के लिए, कि जो सब्र करते हैं और अल्लाह के दिए में से शुक्र गुज़ारी कम करते हैं उनके लिए ज़्यादा जो है वो अल्लाह ताला का सवाब बेहतर है बनिस्बत इस दौलत के। बस हमने गर्क कर दिया इसे भी और उसके घर को भी ज़मीन में, तो ना थी इसकी हामी की कोई जमात जिस वक्त इसकी मदद करती है अल्लाह ताला के मुकाबले में, और वो ख़ुद भी अपना इंतकाम ना ले सका। फिर अल्लाह ताला कहता है कि हमने इसको गर्क कर दिया और उसके घर को भी ज़मीन में दनसा दिया था, और उसके हामी की कोई जमात इसकी मदद करती है अल्लाह ताला के मुकाबले में, और वो ख़ुद भी अपना इंतकाम न ले सका। लेकिन उसमें इतनी सख्त भी ना थी कि दौलत के बावजूद होने के बावजूद वो अपना इंतकाम खुद नहीं ले सकता था। कहाँ गई उसका इज़्ज़त जलाल मर्तबा। और सुबह की इन लोगों ने जो कल तक इसके मर्तबा की आरज़ू कर रहे थे, ये कहते हुए कहा अब पता चला कि अल्लाह ताला कुशादा कर देता है रिज़्क़ को जिसके लिए चाहता है अपने बंदों में से, और तंग कर देता है जिसके लिए चाहता है। अगर अल्लाह ताला ने हम पर एहसान ना किया था तो हमें भी ज़मीन में गाड़ देता। ओहो अब पता चला कि कफ़ार बामुराद नहीं होते।
اب اس جو کل تک اس کے مرتبہ کی خواہش کرتے تھے کہ یہ بڑا خوش نصیب ہے، وہی کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے رزق تنگ کر دیتا ہے۔ یہ رزق کشادہ اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی دولت دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ہی لوگوں کے ذہنوں میں ڈالتا ہے، اور وہ آپ کو جاب پہ ہائر کرتے ہیں، اور مطلب آپ کے دماغ میں یا کچھ آپ کی نیکی میں مدد کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی ڈالتا ہے، کچھ نیکی آپ کے ساتھ کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی جلتا ہے۔ اور جب وہ رزق تنگ کرتا ہے تو پھر وہ ایک دم سے، کیونکہ ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، لہٰذا وہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ چھین بھی سکتا ہے، وہ عذاب کی صورت میں ہو یا موت کی صورت میں وہ رزق چھین بھی لیتا ہے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کے کام ہیں، اس لیے ہمیں اترانا نہیں چاہیے، اس دولت پر فخر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستوں پر عمل کر کے زندگی گزارنا چاہیے۔ اس کے علاوہ جو ہے یہ ہے سورۃ حدید کی آیت نمبر 20 ہے۔ خوب جان لو کہ دنیاوی زندگی محض کھیل تماشا اور سامان آرائش ہے، کہ دنیا کی زندگی ہے یہ کھیل تماشا ہے اور صرف زیب و زینت ہے، اور آپ اس میں حسب و نسب پر اترانا اور ایک دوسرے سے زیادہ مال اور اولاد حاصل کرنا ہے، کہ ایک دوسرے سے میرا مال اس سے زیادہ ہو، یہی ہے بس دنیا کی زندگی، یہ فریب ہے۔ اس کی مثال یوں سمجھو جیسے بادل برسے اور نہال کر دے کسانوں کو، اس کی شاداب و سرسبز کھیتی، پھر وہ یکایک سوکھنے لگے تو اسے دیکھنے کہ اس کا رنگ زرد پڑ گیا ہے، پھر وہ ریزہ ریزہ ہو جائے، اور دنیا پرستوں کے لیے آخرت میں سخت عذاب ہوگا۔ جو دنیا کی زندگی چاہتے ہیں ان کے لیے آخرت میں سخت عذاب ہے۔ دنیا کی زندگی کیا ہے کہ مال اکٹھا کرتے رہنا، بس یہ کہ ہمارے پاس مال ہے، اور نہ غریبوں کو دینا، نہ زکوٰۃ دینی، نہ کوئی نیکی کرنی، یہ ان کے لیے وعید سنائی گئی ہے کہ ان کے لیے آخرت میں سخت عذاب ہے، کیونکہ ہر نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا، اور خدا پرستوں کے لیے اللہ کی بخشش اور اس کی شنودی ہوگی، اور نہیں ہے دنیا کی زندگی مگر نیرا دھوکہ، کہ دنیا کی زندگی ہے وہ صرف دھوکہ ہے، دھوکہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ دولت، مال و متاع، یہ سب حقیر ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک، ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ ہر نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا، یہ آزمائش ہے، آزمانے کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ دولت دیتا ہے کہ میں آزماؤں اس بندے کو میں نے دولت دی ہے، میں اس کو آزماؤں کہ یہ اس دولت سے کیا کرتا ہے، میرے راستے میں خرچ کرتا ہے کہ نہیں، تاکہ میں قیامت والے دن جو ہے اس نعمت کے بارے میں اس سے پوچھ گچھ کر سکوں کہ فلاں بندہ تیرے پاس آیا تھا تو تم نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا، وہ ضرورت مند تھا، تیرے پاس اتنی استطاعت بھی تھی، اور تم نے اس کو مطلب دیا تھا میرے دیے ہوئے رزق سے یا کیا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم جو ہے وہ غریبوں کی مدد کر سکیں۔ اس کے بعد جو ہے لکھا ہے سورۃ تکاثر میں، غافل رکھا تمہیں زیادہ سے زیادہ مال جمع کرنے کی ہوس نے، یہاں تک کہ تم قبروں میں جا پہنچے، کہ جو زیادہ سے زیادہ مال جمع، کہ یہ مال بھی کہ میں زیادہ سے زیادہ محنت کر لوں، مال آنے کی ہوس نے اس کو اندھا کر دیا، یہاں تک کہ تم قبروں میں جا پہنچے۔ ہاں تم جلد جان لو گے، پھر ہاں تمہیں جلد معلوم ہو جائے گا، ہاں اگر تم کو یقینی طور سے جانتے تو ایسا ہرگز نہ کرتے، تم دیکھ کر رہو گے دوزخ کو، پھر آخرت میں تم دوزخ کو یقین کی آنکھ سے دیکھ لو گے۔ کہ جو کہتے ہیں کہ دوزخ پہ یقین ہی نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ ان کو کہہ رہا ہے جو مال سمیٹتے رہتے ہیں اس کو اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، ان کا انجام یقیناً وہ جان لیں گے جب وہ دوزخ کو اپنی کھلی آنکھوں سے، یقین کی آنکھوں سے دیکھ لیں گے، جس کو وہ جھوٹ موٹ دنیا میں سمجھتے تھے کہ یہ دوزخ کوئی چیز ہی نہیں ہے، وہ کھلی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ پھر ضرور پوچھا جائے گا تم سے اس دن کے بارے میں نعمتوں میں، پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ تم سے جو نعمت، جو دولت دی ہوئی تھی اس کے متعلق ضرور پوچھا جائے گا، ضرور پوچھا جائے گا تم سے اس دن جملہ نعمتوں کے بارے میں۔ پھر یہ دولت، یہ عزت، یہ مرتبہ، یہ جو ہے یہ جو رزق کی فراوانی ہے، پانی نعمت ہے، اور اس طرح جو بھی نعمتیں ہیں سب کے متعلق تم سے ضرور پوچھا جائے گا، لہٰذا اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے۔ اس کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ سورۃ مزمل آیت 10 سے 13 میں کہتا ہے، اور جو دل ہزار باتیں یہ کہتے ہیں ان کو سہتے رہو، اچھے طریقے سے ان سے کنارہ کش رہو، اور مجھے ان جھٹلانے والوں سے جو دولت مند ہیں سمجھ لینے دو، ان کو تھوڑی سی مہلت دے دو۔ کچھ شک نہیں کہ ہمارے پاس بیڑیاں ہیں اور بھڑکتی آگ ہے، اور گلے میں اٹکنے والا کھانا ہے اور درد دینے والا عذاب ہے۔ یہ سورۃ مزمل کی آیت 10 سے 13 ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ ان کو کہہ رہا ہے کہ جو دولت مند ہیں، دولت اکٹھی کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ بھی جمع ہو جائے، یہ بھی جمع ہو جائے، پیچھے یہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، اولاد کے لیے نہ اولاد کام آنی ہے وہاں، نہ کوئی کام آنا ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ ہمیں مسکین کی حالت میں ہی دنیا سے اٹھائے۔ یہ دولت، یہ سب کچھ فریب ہے، دھوکہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے اور ہمیں اس پر عمل کریں۔ اس طرح انجیل میں بھی یہی عذاب کی وعید ہے جو دولت مند ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو